السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. رب زدني علما وارزقني فهما. ثم أما بعد. बलोच राजे मीरो मंगे हिम बच्चो मुलूके मातो गुहारो शेरे चुक ओला नहनु नक़ुस्सु अलैका नबअहुम बिलहक़। जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह फरमाने का कि अस्हाब कहफ व इशानी किस्सा वाक़या चकुजा बोंगी जबूत चोर देमा शोत एक किस्से में पतो बयान करा कब इशत इन्नहुम फित्यतुन आमनू बिरब्बिहिम रुम बेवरनायत कि ईशान वती रब्बे सरा ईमान आओ ईशान शिरक व कुफ्र व जुल्म व जनायत तो हर चीज की सिल्ली व गंदगी तंदुरहा यलजदा ईमान आरयक रुदूमिहा जानी हस्ती तवानी हस्ती के वक्ती के कसियारा ईमान हस्ते अल्लाह रब्बुल इज्जत हर इबरत आवरीन चीजें और कुदरत निशानी अरग वदीनी अरग गेश फरमान के ईशान के ईमान औरतत पवती रब्बे वहदानियत हुक्म शरअ सरा जिदनाहुम हुदा हिदायत राह रवगा मन अल्लाह फरमान का इशाना गेशतर तौफीक था जिदनाहुम एक ईमान गेश कम भी हर चीगिश्तर नेके अमल गो इखलास व तक़वाया कि इंसान देमा रवान भी ईमान कबूई तर बुआनी हर ची वतन जोर तर कनान कम पर ईमान हो अमल हमें पे ईमान नजूर भी उसमें वरबतना अला कुलूबिहिम इज़ क़ाम वक्ती के चौथी राज कौम दीवाना के पाद अल्लाह फरमान का बहे से मोमिन रबतना अला कुलूबिहिम मन आईनी दिले सरा ताकत व कुव्वत दात मन आईनी दिल मुहकम कुर्त वक्ती के पाद अहतन तो यो का पाद नहीं अहतन ईशान शेर को कुफरे खिलाफ पादा वक्ती के पाद अहतन तो गुश्तिश रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्द मैं पहाजूक मैं वाहुंद मैं मालिक अल्लाह है जिंदे जातिन के आसमान व जमीन आनी वाहुंद हम हमाए मा हमाई माले हमाई जमीन सरा निश्ता हमाई नेमता कार मर्ज कने हमारी ग्वात हमारी होर हमारी वर्दनी चीज के जोड़ी करतगो हम हमें उती जिंद हमको उती आजा व जवारे हम चम्मी दाती दपी दंतानी दाती होश गोशी जिस्म तान कुव्वत हलमई दाते लन नदउ मिन दूनिही इलाह गोश बदर के दिगे हिच बार छे दो बाद बगैर खुदा मा कसियत तवार बिर न जारी वो अगर मा इकार को
و اگر بغیر خدا ما کسی را توار برجت لقد قلنا اذا شططا. گوڑا ما گشتا یک گپی ناشر و ناشائسته و ناجائزه، ظلم و زیادتی گوڑا ما گپی گشتا. گوڑا میں گپ ہمشن کہ ربنا رب السماوات والارض، میں پروردگار ہمائیں کہ کل کائنات ہمائی ہے، آسمان و زمین وہ تو ہر چیز کا انتہا ہے، اندرا ہمائی ہے، ماں ہم ہمائی ہے. آئی بندگی یا اوے دے دی گئی گپ بھی وہ خبری میں کہہ رہا نیست. لن ندعو من دونه الہ، جبر ادگی نوبت نے کہ ما بغیر خدا دیگه کسی توار بیر بیجنی، و اگر ما چوکر تو بزن ما ناجائز و ناشرین گپ پکاری. فرمان کہ ای مردم کهف و رقیم مردم و اصحاب کهف کے آئین گپا اللہ فرمان کہ ما شمارا گشانگو که آقایتن تو چیئے تو دیم ترد چی گشان دیم در صبح ستا ہے انشاءاللہ ما شما گندنو واننو اشکرین. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.